बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। फर्स्ट हम सवाल नंबर 5 पढ़ेंगे कि मलाइका आसमानी किताब और तौहीद पर मुख्तसर नोट लिखे। सबसे पहले हम मलाइका के बारे में पढ़ते हैं कि मलाइका का लफ्ज़ जमा है, इसका वाहिद मलक आता है। इसके लुग़वी माना कासिद के हैं। उर्दू में मलाइका से मुराद फ़रिश्ते हैं। अक़ाइद इस्लाम में फ़रिश्तों पर ईमान लाना ज़रूरी है। फ़रिश्तों पर ईमान लाने के बारे में अल्लाह ताला का इरशाद है, वलकिन्नल बिर्रा मन आमन बिल्लाहि वल यौमिल आखिर वल मलाइकाति व किताबी वन नबीशीन। लेकिन बड़ी नेकी तो ये है जो कोई ईमान लाए अल्लाह पर और क़यामत के दिन पर और फ़रिश्तों पर, सब किताबों पर, पैगम्बरों पर। आगे हम फ़रिश्तों की हकीकत और औसाफ़ पढ़ते हैं। सबसे पहले फ़रिश्तों की सिफ़त है नूरानी मखलूक। फ़रिश्ते अल्लाह ताला की नूरी मखलूक है, इसी वजह से इंसानी आँखों से देखे नहीं जा सकते। फ़रिश्ते लातादाद हैं, इनकी तादाद सिर्फ़ अल्लाह ताला के अलावा कोई भी नहीं जानता। दूसरी सिफ़त है गुनाहों से पाक। फ़रिश्ते अल्लाह ताला की नाफरमानी नहीं कर सकते और ये अपने नफ़सानी ख्वाहिशात से बिल्कुल पाक होते हैं, गुनाहों में मुब्तला नहीं होते। खुदाई मनसब से पाक जाहिल कौमों ने फ़रिश्तों को देवी देवताओं का मर्तबा देकर खुदा के साथ शरीक ठहराने की कोशिश की, जबकि फ़रिश्ते अल्लाह ताला के हुक्म के पाबंद हैं, अपने इरादे और इख्तियार से कुछ भी नहीं करते। फ़रिश्ते खुदा की बेटियां नहीं हैं। मुशरिकीन मक्का ने फ़रिश्तों को खुदा की बेटियां करार देने की कोशिश की, तो अल्लाह ताला ने इरशाद यानी कि अल्लाह ताला ने फरमाया, अल्लाह ताला का कोई भी शरीक नहीं है, ना वो किसी का बाप है, ना किसी का बेटा, ना जूस, इसको कोई हमसे नहीं, जैसा कोई भी नहीं है। तो फ़रिश्ते अल्लाह ताला की बेटियां बिल्कुल भी नहीं है, अल्लाह ताला की एक नूरी मखलूक है। फ़रिश्तों की सिर्फ तकलीफ, बंदगी और भलाई की अलामत। अगर किसी की नेकी या पाठशाही की तारीफ़ करना तो हम कहते हैं वो तो फ़रिश्ता है, क्योंकि फ़रिश्ते नेकी और भलाई की अलामत है, हर वक्त अल्लाह के ज़िक्र और इबादत में मसरूफ़ रहते हैं। फ़रिश्तों के फ़राइज़ चंद पढ़ लेते हैं। पहला है कि इबादत और ताअत। फ़रिश्ते जो है वो क्या करते हैं, हर वक्त अल्लाह ताला की ज़िक्र, इबादत और ताअत में मसरूफ़ रहते हैं। उसके बारे में अल्लाह ताला का इरशाद है, तर्जुमा, और तुम फ़रिश्तों को अर्श इलाही के गिर्द घेरा डाले अपने रब की हम्दो सना करते देखोगे। इसी जगह से एक हदीस में आता है, अबू ज़र से मरवी है कि आसमान में 4 उंगली के बराबर भी जगह ऐसी नहीं जहाँ कोई फ़रिश्ता सजदे में ना पड़ा हो। अल्लाह के हुक्म की फ़ौरन तामील के बारे में अल्लाह ताला का इरशाद है, ला यअसूनल्लाह मा अमरहुम। फ़रिश्ते अल्लाह ताला की नाफरमानी नहीं करते, जिसका हुक्म देते हैं उसे क्या करते हैं, बजा लाते हैं। अम्बिया के लिए वही दूसरा फ़र्ज़ ये कि फ़रिश्ते अम्बिया कराम को अल्लाह ताला के अहकाम पहुँचाने का फ़रीज़ा अंजाम देते हैं। इरशाद बारी है, अल्लाहु यस्तफ़ी मिनल मलाइकति रसूलन व मिनन नासी। अल्लाह ताला चुन लेते हैं फ़रिश्तों में से पैगाम रसा और इंसानों में से भी। तीसरी जिम्मेदारी फ़रिश्तों के इंसानी अमाल की निगरानी। फ़रिश्ते इंसान के अच्छे और बुरे अमाल देखते और लिखते हैं। इरशाद खुदाबंदी है, इन्ना अलैकुम लहाफ़िज़ीन किरामन कातिबीन यामलूना मा तफ़अलून। बेशक तुम पर निगहबान हैं, मुअज़्ज़िज़ लिखने वाले। फ़रिश्ते वो जानते हैं जो कुछ तुम करते हो। इंसानों की मदद। फ़रिश्ते अल्लाह ताला के हुक्म से अम्बिया कराम और अहले ईमान की मदद और नुसरत करते हैं। जैसे ग़ज़वा बदर के मौके पर अल्लाह ताला ने फ़रिश्ते नाज़िल फरमाए, वो दुश्मनों को तबाह करते हैं। इरशाद बारी ताला है, इन्नल्लज़ीना क़ालू रब्बुनल्लाह सुम्मा इस्तक़ामू ततनज़्ज़लु अलैहिमुल मलाइका अल्ला तख़ाफ़ू वला तहज़नू। जिन्होंने कहा अल्लाह हमारा रब है, फिर इस पर डटे रहे, इस पर फ़रिश्ते नाजिल होते हैं, ना इन्हें खौफ होता है ना गम। इसी तरीके से खुशखबरी लेके आते हैं। मुख़्तलिफ़ कौमों पर अज़ाब भी फ़रिश्तों के अल्लाह ताला ने फ़रिश्तों के ज़रिए भेजा। इसके अलावा जो है वो रिज़्क़ रसानी, मौसम, मौत, जन्नत, दोज़ख की निगरानी वगैरह के फ़राइज़ फ़रिश्ते पूरे करते हैं। इसी तरह करोड़ों फ़रिश्ते आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद शरीफ भेजते हैं। मशहूर फ़रिश्ते और इनके काम। हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम, ये इनका दूसरा नाम रूहुल क़ुद्दूस है। अल्लाह ताला के करीब तरीन, यानी कि अल्लाह ताला के मुक़र्रब तरीन फ़रिश्ते हैं। अम्बिया कराम पर वही लाते थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पर नबूवत के ख़त्म होने के बाद अब ये दोबारा वही नहीं लेके आते। हज़रत मीकाईल अलैहिस्सलाम ये मौसम की तब्दीली और रिज़्क़ रसानी के कामों पर मामूर है। तमाम मखलूक के खाने पीने के मामलात और मुख़्तलिफ़ मकामात पर मौसम की कैफ़ियत की निगरानी करते हैं। हज़रत इज़राईल अलैहिस्सलाम, कुरान करीम की तालीमात के मुताबिक फ़रिश्तों की एक जमात हर जानदार की रूह कब्ज़ करने पर मामूर है। हज़रत इज़राईल अलैहिस्सलाम इनके सरदार हैं, इसी बिना पर इन्हें मलकुल मौत कहा जाता है। हज़रत इसराफ़ील अलैहिस्सलाम, अहादीस के मुताबिक हज़रत इसराफ़ील अलैहिस्सलाम सूर फूकेंगे जिससे कायनात फ़ना हो जाएगी। किरामन कातिबीन इंसान के नेक अमाल और लिखने वाले फ़रिश्तों को किरामन कातिबीन कहते हैं। मुनकर नकीर के 2 फ़रिश्ते इंसानों को मौत के बाद कब्र में उतारने पर मिलते हैं और इनसे अल्लाह ताला की दीन और अल्लाह ताला के बारे में और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में सवालात करते हैं। अमाल और जवाबात की रोशनी में कब्र की पुरमसरत या तकलीफ़ दे ज़िंदगी
اللہ کے حکم کے مطابق متعین کرتے ہیں، قبر کو کشادہ یا تنگ کرتے ہیں۔ جنت اور جہنم کے فرشتے، اللہ تعالیٰ نے جنت کے دروازے پر فرشتہ رضوان اور جہنم کے دروازے پر فرشتہ مالک کو مقرر کر رکھا ہے۔ یہ جنتیوں کو دعائیں دیتے اور استقبال کرتے اور جہنمیوں کو برا بھلا کہتے ہیں۔ دوسرا ٹاپک تھا ہمارے پاس آسمانی کتابیں۔ آسمانی الہامی کتابوں سے مراد اللہ تعالیٰ کا وہ کلام ہے جو اس نے بذریعہ وحی بواسطہ جبرائیل امین اپنے رسولوں پر نازل کیا۔ یہ آسمانی الہامی کتابیں خدائی علوم و ہدایت کا مخزن تھی۔ مسلمان ہونے اور پہلے یہ بتایا جا چکا ہے، دیکھیے یہ اسلام لانے سے پہلے مسلمان ہونے کے لیے تمام رسولوں پر ایمان لایا جائے۔ رسولوں پر ایمان لانے کا مفہوم یہ ہے کہ انہیں اللہ تعالیٰ کا سچا پیغمبر مانا جائے اور ان کی تعلیمات کو برحق تسلیم کیا جائے۔ رسولوں پر نازل ہونے والی کتابیں ربانی تعلیمات یعنی کہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے نازل کی گئی تعلیمات کا مجموعہ ہوتی ہے، لہٰذا رسولوں پر ایمان لانے کے لیے لازم ہے ان پر نازل ہونے والی کتابوں پر بھی ایمان لایا جائے۔ ایمان والوں کے بارے میں اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے وَالَّذِينَ يُؤْمِنُونَ بِمَا أُنزِلَ إِلَيْكَ وَمَا أُنزِلَ مِن قَبْلِكَ، اور وہ لوگ جو ایمان لائے ہیں اس پر کہ جو کچھ نازل ہوا تیری طرف سے، اس پر جو کچھ نازل ہوا تجھ سے پہلے۔ آسمانی کتابیں تو بہت سی ہیں، جن میں 4 بہت مشہور کتابیں ہیں۔ توریت حضرت موسیٰ علیہ السلام پر نازل ہوئی، اس کے بارے میں آتا ہے اِنَّا أَنزَلْنَاهُ التَّوْرَاةَ فِيهَا هُدًى وَنُورٌ۔ اس یعنی کہ توریت میں جو اللہ تعالیٰ نے بنیادی عقائد، قانون وغیرہ جو ہے وہ نافذ فرمائے تھے۔ دوسری ہے زبور حضرت داؤد علیہ السلام پر نازل ہوئی۔ آپ بنی اسرائیل کے جو ہے وہ نامور بادشاہ تھے، پہاڑ اور جانور آپ کے ساتھ ذکر الہی کرتے تھے۔ اس کے بارے میں آتا ہے وَآتَيْنَا داوُودَ زَبُورًا، اور ہم نے حضرت داؤد علیہ السلام کو زبور کتاب دی۔ اس کے اندر جو ہے اللہ تعالیٰ کی حمد و ثنا اور دعائیں وغیرہ تھی۔ تیسری آسمانی کتاب تھی انجیل۔ یہ عبرانی زبان میں حضرت عیسیٰ علیہ السلام پر نازل ہوئی تھی، مگر یہ زبان اور اصل انجیل نایاب ہو چکی ہے۔ اس وقت مختلف اناجیل ملتی ہیں۔ اور اس کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا وَآتَيْنَاهُ الْإِنْجِيلَ فِيهِ هُدًى وَنُورٌ، اور ہم نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو انجیل عطا کی جس میں ہدایت اور نور ہیں، اور اس کے اندر جو ہے روحانی اور اخلاقی تعلیمات دی گئی تھی۔ چوتھی آسمانی آخری کتاب تھی قرآن مجید، جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل ہوئی۔ اِنَّا نَحْنُ نَزَّلْنَا الذِّكْرَ وَإِنَّا لَهُ لَحَافِظُونَ۔ اس کے علاوہ کہ بے شک ہم نے یہ ذکر خود اتارا ہے اور ہم خود اس کے نگہبان ہیں۔ اس کے علاوہ اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک ارشاد فرمایا اِنَّ هَٰذَا الْقُرْآنَ يَهْدِي لِلَّتِي هِيَ أَقْوَمُ، بے شک یہ قرآن وہ راستہ دکھاتا ہے جو سب سے سیدھا راستہ ہے۔ اللہ تعالیٰ نے جو ہے قیامت تک کی پوری نسل انسانیت کے لیے چوتھی اور آخری کتاب آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل فرمائی، اور اسے تحریف سے محفوظ رکھنے کے لیے اس کی حفاظت کا ذمہ خود لیا۔ اس کے نزول سے سابق کتب اور اس کی تعلیمات منسوخ ہوگی، اب صرف قرآن احکام ہی پوری دنیا پر نافذ ہے اور اس پہ عمل کرنا ضروری ہے، اور ان کا انکار کرنا کفر ہے۔ اور تمام آسمانی کتابوں کی جو بنیادی دعوت تھی، بنیادی باتیں تھی، وہ مشترک تھی کہ سب میں توحید، اللہ تعالیٰ کی توحید، اس کی صفات کاملہ، اللہ تعالیٰ کی عبادت، رسالت پر ایمان، یوم آخرت پر ایمان اور اعمال کی جزا و سزا کی تعلیم دی جاتی تھی۔ مگر چونکہ ہر دور میں وقت کے تقاضے مختلف ہوتے ہیں، اس لیے شریعت کے تفصیلی قوانین ان کتابوں میں جدا جدا تھے۔ بعد میں آنے والی کتابوں نے پہلی کتابوں کے تفصیلی قوانین کو منسوخ کر دیا۔ اسی طرح قرآن جو کہ سب کتابوں کے بعد نازل ہوئی، پہلی تمام شریعتوں کو منسوخ کر چکی۔ تیسرا ٹاپک ہے ہمارے پاس توحید۔ توحید کے بارے میں ہم پہلے بھی تفصیلاً ایک سوال جو ہے وہ پڑھ چکے ہیں، تو یہاں پہ ہم مختصر سا پڑھتے ہیں کہ توحید کا مفہوم اسلامی عقائد میں جو ہے سب سے پہلا عقیدہ توحید ہے۔ توحید کے لغوی معنی ہیں ایک ماننا، یکتا جاننا۔ دین کی اصطلاح میں اس سے مراد یہ کہ سب سے برتر اور اعلیٰ ساری کائنات کی خالق و مالک ہستی کے واحد ہونے پر ایمان لانا، صرف اسی کو عبادت کے لائق سمجھنا اور اس کی ذات میں کسی کو شریک نہ ٹھہرانا توحید کہلاتا ہے۔ قرآن پاک میں ہے اللہ لا الہ الا ہوا، اللہ ہی وہ ہے جس کے سوا کوئی معبود نہیں۔ اسی طرح ایک اور جگہ ارشاد فرمایا ایاک نعبد و ایاک نستعین، اللہ ہم تیری ہی عبادت کرتے ہیں اور تجھ ہی سے مدد مانگتے ہیں۔ اسلام کے بنیادی عقائد میں سب سے پہلا اور اہم عقیدہ توحید ہے، اور اسی عقیدہ کی اصلاح پہ سب سے زیادہ زور دیا گیا ہے۔ انبیاء کرام کی دعوت کا بنیادی مقصد
حضرت آدم علیہ السلام سے لے کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم تک تقریباً 1,24,000 انبیاء کرام اور رسول اللہ صلی اللہ اور رسول کی دعوت کا بنیادی مقصد عقیدہ توحید کی اصلاح تھا۔ انہوں نے شرک کی دلدل میں پھنسی ہوئی قوموں کی اصلاح کا جب بیڑا اٹھایا تو عقیدہ توحید سے اپنی دعوت کا آغاز کیا۔ مظاہر فطرت، بتوں اور دوسری اشیاء کی پوجا اور عبادت کرنے والوں کو ایک اللہ پر ایمان لانے کی تلقین کی اور شرک سے دور رہنے کی تعلیم دی۔ انہیں یہ بتایا کہ ہم سب اللہ کی مخلوق ہیں، ہمارا خالق اور مالک ہے، طاقتور اور قدرت والا ہے، ہر عیب سے پاک ہے، اسی کے قبضے قدرت میں موت و حیات ہے، وہ اپنی ذات اور صفات میں بے مثل ہے۔ یہ توحید کا مفہوم تھا۔ آگے توحید کی 3 اقسام ہیں: توحید فی ذات، توحید فی صفات، توحید فی الاعمال، کہ ہم پہلے پڑھ چکے ہیں۔ آپ اس کو تھوڑا سا اس میں تعریفات کو دوبارہ دیکھ لیجیے گا اور اچھی طریقے سے یاد کر لیجیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔